आफिया सिद्दीकी जो 86 साल कैद सुनाई गई थी, अमेरिकन टेक्सास के एक जेल में इस वक्त कैद है। पिछले कई महीनों से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनका एक केस चल रहा है और अमेरिकन जो उनके वकील है क्लाइव स्मिथ, वो अमेरिका से उधर केस लड़ रहा है। और यहाँ पर इमरान शफीक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हर हफ्ते जुम्मा पीर मंगल बुध जुमरात इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होते हैं। साथ साथ जो आफिया सिद्दीकी की बहन है फौजिया सिद्दीकी, मुश्ताक जो सेनेटर मुश्ताक है, वो भी साथ साथ पेश होते हैं। लेकिन इस दफ़ा कुछ मुख्तलिफ हुआ है। ये दूसरी बार है कि अमेरिका से जो आफिया सिद्दीकी के वकील है क्लाइव स्मिथ एक दफ़ा फिर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश हुए और जो 16 साल से अमेरिका में कैद है, 86 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। जो पस मंज़र है वो आपको भी पता है, हर पाकिस्तानी को पता है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो जस्टिस इजाज़ इसहाक़ साहब की अदालत में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, मेरे साथ इस वक्त मौजूद है AGN से मुंसलिक जो हमारे भाई रुखसार साहब अदालत में मौजूद थे। रुखसार भाई, अदालत के अंदर क्या हुआ, क्या पेशरफ्त हुई है? जो आफिया सिद्दीकी है जिनके लिए कोशिशें जारी है, पहले जो विफाकी हुकूमत उसमें फरीक थी, अब जो है विफाकी हुकूमत पीछे भागना चाहती है, असल वजह क्या है? क्या पेशरफ्त हुई है? कितने अरसे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो बार बार हुक्म जारी कर रही है, मुमकिन है कि वो पाकिस्तान वापस आ सकती है? हाँ जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सनाउल्लाह भाई, आपने आज एक दफ़ा फिर मुझे इस गुफ्तगू का हिस्सा बनाया। और ख़ासकर हाई कोर्ट की डेली प्रोसीडिंग के हवाले से हम बातचीत करते ही रहते हैं। तो आज सबसे अहम केस जो है यहाँ पे हुआ डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से, क्योंकि काफ़ी अरसे से जो है मंजूर नज़र बना हुआ ये केस, क्योंकि हमारे कौम की बेटी है, पाकिस्तान की बेटी है, सबसे बढ़कर मुसलमान है और वो अमेरिका की जेल में कैद है। आज इस केस में क्या क्या अहम पेश तो ये इसके हवाले से मैं आपको बताता चलूँ तो आज जो है सबसे पहली बड़ी खबर ये है कि अमेरिका के जो इनके वकील हैं आफिया सिद्दीकी के क्लाइव स्मिथ, वो यहाँ पे पेश हुए। उसके बाद उनकी बहन फौजिया सिद्दीकी जो कराची से यहाँ पे तशरीफ़ लाई, उसके अलावा मुख्तलिफ पाकिस्तान के चीदा छोटे बड़े शहरों से, गांव से, देहात से यहाँ पे इस आफिया सिद्दीकी के केस के हवाले से लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाए। आज केस में क्या हुआ उसके हवाले से बताऊं तो सबसे पहले जो है क्लाइव स्मिथ जो है वो अदालत में पेश है। उन्होंने बताया कि बहुत नारवा सलूक हो रहा है आफिया सिद्दीकी के साथ अमेरिका जेल में, जो कि किसी भी बंदे के लिए जो मतलब है तशद्दुद किया जा रहा है। और उसने साथ साथ मतलब कुछ चीज़ों का जिक्र भी किया कि उनके दांत टूटे हैं और बहुत सारी ऐसी वजूहत बताई जो कि हम कैमरे की आंख के सामने नहीं बता सकते, इतनी दर्दनाक वो चीज़ें जो उनके साथ हुई हैं। दूसरी जानिब जो है जो आफिया सिद्दीकी की बहन थी फौजिया सिद्दीकी, उनने भी अपना मुद्दा रखा अदालत के सामने। उन्होंने बताया कि इतने अरसे से वो वहाँ पे कैद है, आपने एक डॉक्टर यहाँ से भेजा था उनके मायने के लिए, उनकी आके रिपोर्ट नहीं अदालत में पेश की गई। आखिर क्या वजूहत हैं कि ये सब कुछ जो है पसे पर्दा रखा जा रहा है? इसमें सबसे बड़ी हकीकत ये है सनाउल्लाह भाई कि जैसा कि आज हमने सेनेटर मुश्ताक साहब से भी एक सवाल किया कि आखिर क्या वजह हो सकती है कि उनको वापस यहाँ पे नहीं लाया जा रहा, या क्या उनने सिर्फ एक ही बात कही कि हम गुलाम हैं, हुकूमत की जानिब से किरदार क्यों नहीं अदा किया? उन्होंने कहा कि इसकी सिर्फ एक ही वजह है कि हम गुलाम हैं, और ये उनने वाज़ेह नहीं किया कि हम किसके गुलाम हैं, लेकिन उनने दबे लफ्ज़ों में ये कह दिया कि अगर इसका फ़ैसला हो सकता है तो वज़ीर आज़म की कुर्सी पे बैठा हुआ शहबाज शरीफ कर सकता है, इसका फ़ैसला हो सकता है तो सदर की कुर्सी पे बैठा हुआ असद अली ज़रदारी कर सकता है। तीसरा जो ऑप्शन उन्होंने बताया GHQ इसका फ़ैसला कर सकता है। उनने दबे अल्फाज में कहा, लेकिन ये उनके अल्फाज थे जो कि कोर्ट एंड कोर्ट आप बता रहे हैं, कोर्ट एंड कोर्ट जो उनके अल्फाज थे वो उसी के मुताबिक बता रहा हूँ। आज कोर्ट के अंदर जो हेयरिंग हुई उसके दौरान उन्हें प्रॉपर जो है एक वे से बताया कि किस तरह से उन्हें वहाँ पे तशद्दुद किया जाता है। और जैसा कि वहाँ के वकील, एक अमेरिकी वकील जो कि मुसलमान भी नहीं, वो उनकी तहफ़्फ़ुज़ की जंग लड़ रहा है, लेकिन हम मुसलमान होकर कहाँ पे खड़े हैं। ये कुछ हमारे जो वकील हैं इमरान शफीक साहब, उनने अपने दलाइल देते हुए अदालत को बताया कि किस तरह से जो है आफिया सिद्दीकी के ऊपर वहाँ पे जुल्म हो रहा है, मगर उसके बावजूद हमारी हुकूमत कोई स्टेप नहीं ले रही। उसके बावजूद वहाँ पे जो है हमारी मुसलमान बहन कैद है तो उसको वापस मुल्क बुलाया जाए। मगर इसके हवाले से फिर एक जो है अगली तारीख दे दी गई है।
اور تاریخ پہ تاریخ چلی جا اس میں رہی ہے۔ اس میں ایک اور جو دلائل کے دوران ایک یہ بات بھی ہوئی کہ عمران شفیق نے کہا کہ جو ہم نے درخواست دائر کی تھی اس کے 26 نمبر پہ اس نے کہا کہ ہم نے یہ استدعا بھی کی ہے کہ جو حکومت کی جانب سے، اس سے پہلے حکومت اس میں فریق تھی اور اب حکومت جو ہے پیچھے ہٹنا چاہتی ہے، تو جو جسٹس اعجاز اسحاق صاحب ہے تو انہوں نے کہا کہ متفرق درخواست کیوں نہیں دائر کرتے اس حوالے سے جو آپ کی استدعا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم متفرق درخواست اس لیے نہیں دائر کر رہے کہ ہو سکتا ہے ہم درخواست دائر کریں اور وہ کسی اور عدالت میں بھیج دے۔ تو یہ غیر یقینی صورتحال کیوں ہے؟ یہ باہر جو وکیل ہے، مطلب ایک امریکہ کے حوالے سے کیس ہے، عافیہ صدیقی کے حوالے سے کیس ہے، تو یہ ہمارے وکلاء یا ججز جو ہے یہ تاثر کیوں مل رہا ہے کہ وکیل متفرق درخواست اس لیے نہیں دائر کر رہا کہ کسی اور عدالت میں اگر معاملہ گیا تو پھر اس کے اوپر سماعت نہیں ہو سکتی، سالوں سال یہ کیس لٹکا رہے گا۔ یہ عدم اعتماد یا غیر یقینی صورتحال کیوں ہے؟ میں اسی وجہ سے اہم پیشرفت میں اضافہ کرتا چلوں کہ آج ہوا کہ آخر عدالت میں جو معاون زینب جنجوعہ پیش ہوئی عدالت میں، انہوں نے بتایا کہ ہائی کورٹ کے پاس درخواست کے مندرجات و صورتحال کے مطابق ریلیف دینے کا اختیار موجود ہے، تو اس کیس کو نپٹا دیا جائے۔ ان کا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ وہ بے شک وہیں پہ قید رہیں لیکن اس کیس کو ختم کر دیا جائے۔ آخر کیوں بھاگ رہے ہیں اس کے پیچھے کی وجوہات نہ ہی سینیٹر مشتاق صاحب نے بتائی ہیں ابھی تک، اور نہ ہی ہمیں پتہ ہے، اور اس کا جج صاحب کو بھی بخوبی علم ہے، عدالت کو بھی بخوبی علم ہے کہ وہ کیا اس کیس کا مدعا کیا ہے۔ لیکن دوسری جانب آپ نے بات کی کہ اس کیس سے پیچھے کیوں بھاگ رہے ہیں۔ اس کیس سے پیچھے بھاگنے کی صرف ایک ہی وجہ ہو سکتی ہے، جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ پچھلے دنوں ایک امریکہ کا ایک شہری یہاں پہ تھا پاکستان میں، اس کو واپس کیا، اس میں یہ رکھ سکتے تھے اپنا مواد کے ہمارے عافیہ صدیقی کو واپس کرو، اپنا شہری واپس لے جاؤ، لیکن ان نے اس میں بھی کوئی اقدام نہیں کیا، اور نہ ہی وہ تو کسی قسم کا۔ آپ کی بات درست ہے، لیکن جج صاحب نے بھی کہا کہ مطلب کیوں آپ متفرق درخواست کیوں نہیں دائر کر رہے ہیں؟ تو وکیل نے کہا کسی اور عدالت میں بھیج دیں گے۔ جج صاحب نے کہا کہ مطلب اب یہ بھی سوچنے لگے لوگ کہ اگر کسی اور عدالت میں درخواست گیا، اگر کیس لگ گیا تو وہاں پر سماعت نہیں ہو سکتی، ہمیں انصاف نہیں مل سکتا۔ تو یہ سلیکٹیو انصاف، یہ سوچ کیوں پیدا ہوتا ہے یہ سوچ اسلام اس آباد وجہ سے کورٹ میں؟ پیدا ہو رہی ہے کیونکہ جسٹس اعجاز اسحاق صاحب نے گزشتہ کئی مہینوں سے عافیہ صدیقی کے کیس پر اہم پیشرفت کی ہے، بہت کام کیا ہے۔ جو بھی کام کیا ہے اور بہت اچھا کیا ہے، جو اہم پیشرفت اس کیس میں سامنے آئی ہے وہ جسٹ ان کی وجہ سے ہوئی ہے۔ شاید کہ کسی اور عدالت میں یہ کیس لگا ہوتا تو وہاں سے ایسے ریمارکس نہیں آنے تھے، کیونکہ جو کام ہوئے ہیں، اور اسی عدالت کے تھرو پتہ چلا ہے کہ عافیہ صدیقی کے ساتھ اصل ماجرا کیا ہے، انہوں نے اور میرے باقی خیال کے سے حکومت کو بھی بے نقاب کیا اس معاملے میں۔ جی حکومت کو، اور کچھ ہمارے ادارے ہیں ان کا نام بھی انہوں نے واضح طور پہ لیا تھا، جو کہ آج سے تقریباً 2 سے 3 مہینے پہلے ایک ہیئرنگ ہوئی تھی، میں بھی اس میں موجود تھا، ان نے کچھ اداروں کا بھی ذکر کیا تھا، اور پراپر جو ہے مطلب اس کیس کو لے کے وہ چل رہے ہیں، اور ان کا میرا جہاں تک کہ خیال ہے ان کا بھی یہی ارادہ ہے کہ اس وقت تک اس کیس سے پیچھے نہ ہٹا جائے جب تک عافیہ صدیقی واپس پاکستان نہ آ جائے، واپسی ممکن نہ ہو۔ واپسی ممکن نہ ہو۔ آج کے لیے اتنا ہی اپڈیٹ ہے۔ آپ نے سنا جیسے ہی کہ جو عافیہ صدیقی ہے پچھلے 16 سال سے امریکن ٹیکساس کی ایک جیل میں قید ہے، اور یہ راہ تکتی ہے کہ کوئی آئے گا، دروازہ کٹکھٹائے گا، اور پاکستان سے انصاف کا دروازہ کٹکھٹانے کے لیے اس وقت پاکستان کے اپنے شہری جو ہے در بدر ہے۔ تو کوشش کریں گے ہائی کورٹ میں جو بھی ہیپننگ ہوگی تو پھر ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔